याद रखिए, मोहब्बत इम्तिहान भी लेती है। जब हुजूर से प्यार हो जाए ना तो हुजूर इम्तिहान भी लेते हैं। सैयदना अब्दुल्ला बिन मुगफ्फल रदियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल हैं। वो रिवायत फरमाते हैं, एक शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ। अर्ज करता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी वल्लाहि ला उहिब्बुक। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मुझे अल्लाह की कसम मुझे आपसे प्यार है। हुजूर ने फरमाया, उन्जुर माज़ा तक़ूल, देख ले तू क्या कह रहा है, देख ले तू क्या कह रहा है। उसने फिर कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी वल्लाहि ला उहिब्बुक, है आका मुझे अल्लाह की कसम मुझे आपसे प्यार हो चुका है। हुजूर ने फरमाया, उन्जुर माज़ा तक़ूल, देख तू क्या कह रहा है। उसने फिर कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी वल्लाहि ला उहिब्बुक, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह की कसम मुझे आपसे इश्क हो गया है, आपसे मोहब्बत हो गई है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुझे मुझसे प्यार हो गया है, अइद्द लिल फ़क्र तिजफाफन फ़इन्नल फ़क्र अस्रा इला मन युहिब्बुनी मिन अस्सैल इला मुंतहा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुझे मुझसे प्यार हो गया है तो फिर फक्र के लिए तैयार हो जा, फिर भूख के लिए तैयार हो जा, फिर प्यास के लिए तैयार हो जा, फिर फाकों के लिए तैयार हो जा, फिर मुसीबतों के लिए तैयार हो जा, फिर मुश्किलों के लिए तैयार हो जा, फिर तकालीफ के लिए तैयार हो जा, क्योंकि मेरा प्यार तो इम्तिहान लेता है, मेरी मोहब्बत तो इम्तिहान लेती है। जिसने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की, फिर मोहब्बत ने इम्तिहान भी लिया। हजरत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु मारूफ सहाबी रसूल हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ये मक्कतुल मुकर्रमा का एक नौजवान, इंतहाई खूबरू, इंतहाई खूबसूरत नौजवान, माँ बाप का एक लौता बेटा। इसका बाप मक्कतुल मुकर्रमा के एक मारूफ कबीले का सरदार था और बाप बहुत अमीर था और माँ बाप ने इस इकलौते बेटे की बहुत प्यारी परवरिश की थी, इस हद तक कि इसका लिबास शाही लिबास था, खाना शाही खाना था, रिहाइश शाही रिहाइश थी। इसका हर अंदाज जिंदगी का, जिंदगी गुजारने का हर तरीका मक्कतुल मुकर्रमा के बाकी लोगों से इंतहाई मुनफरिद था। ऐसा खूबसूरत था, ऐसा हसीन था मुसअब बिन उमैर, ऐसा हसीन था कि दूर से लोग इसको पहचान लेते थे और इसके लिबास की चमक दमक ऐसी थी, इसके लिबास की झिलमिलाहट ऐसी थी कि दूर से लोग देखते और कहते, वो देखो मुसअब बिन उमैर आ रहा है। और ऐसा लिबास पहनता जो कपड़ा एक मर्तबा पहन लेता, दूसरी मर्तबा पहनने की माँ बाप इजाजत नहीं देते। माँ बाप ने ऐसे लाड से, ऐसे नाज से इसकी परवरिश की थी। इसके कबीले के अलावा मक्कतुल मुकर्रमा के मुख्तलिफ इलाकों में इसके हुस्न के चर्चे थे। इस कदर हसीन था, यहाँ तक कि मक्कतुल मुकर्रमा के मुख्तलिफ कबीलों के लोगों, उनके घरों की बेटियों के पैगामात आते और बेटियों की तमन्नाएं ये थी कि किसी तरह मुसअब बिन उमैर के दिल में जगह उनको मिल जाए, मुसअब बिन उमैर उनकी तरफ रागिब हो। ऐसा हसीन नौजवान, ऐसा मालदार नौजवान, इसके लिए अभी कोई रिश्ते का इंतखाब नहीं हुआ था, किसी से इसका ताल्लुक अभी बना नहीं था, लेकिन इसकी किस्मत का सितारा चमक उठता है, इसकी किस्मत का सितारा चमक उठता है। कैसे? एक दिन इसी मुसअब बिन उमैर ने कौनैन के वाली को देख लिया, इसी मुसअब बिन उमैर ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसी मुखड़े को देख लिया, इसी मुसअब बिन उमैर ने चेहरा वद्दुहा को देख लिया, वल फजर के गालों को देख लिया, वल लैल की जुल्फों को देख लिया, ताहा की तजल्लियों को देख लिया, यासीन की चमक वाले हसीन दांतों को देख लिया, आका के हुस्न को देख लिया और अपना दिल आका के हवाले कर दिया। आका का दीवाना हो गया। इसके वालिदैन गैर मुस्लिम थे, ये गैर मुस्लिम था। आका की बारगाह में हाजिर होता है, कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होता है, अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुलामी का पटा मेरे गले में डाल दीजिए, मुझे कबूल कर लीजिए, मुझे अपना गुलाम बना लीजिए। आका ने मुसअब बिन उमैर को कलिमा पढ़ाया, मुसअब बिन उमैर ने कलिमा पढ़ा, मुसलमान हो गया। ईमान लाने के बाद यही मुसअब बिन उमैर अपने वालिदैन के पास जाता है। अब वालिदैन की मोहब्बतें मुसीबतों में बदल जाती हैं, अब वालिदैन की मोहब्बतें नफरतों में बदल जाती हैं। वो वालिदैन जो प्यार किया करते थे, वो वालिदा जो इसकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, चंद लम्हों के लिए ये चहीता बेटा जब दूर हो जाता तो माँ परेशान हो जाती, लेकिन अब माँ की मोहब्बत नफरत में बदल गई है। क्यों? क्योंकि वो गैर मुस्लिम थे, ये आका का दीवाना हो गया है, आका का आशिक हो गया है। वालिदैन ने बड़ी बड़ी तकलीफें दी, बड़ी बड़ी अजियतें दी, बहुत ज्यादा तकलीफें दी, यहाँ तक कि खाना पीना सब पर पाबंदी लग गई, न खाना देते न पानी देते। यहाँ तक कि वालिदा ने कहा कि अगर तू मोहम्मद अरबी के प्यार को छोड़ता नहीं है, अगर अपने दिल से मोहम्मद अरबी की मोहब्बत को निकालेगा नहीं तो तुझे घर से निकाल देंगे। हर तरीका इख्तियार किया, हर कोशिश की कि किसी तरह मुसअब बिन उमैर
عمیر کو حضور سے دور کر دیں. لیکن مصعب بن عمیر گویا کہہ رہا ہے کہ ہے میری والدہ، جو کرنا چاہتی ہے کر لے، جو بات کہنا چاہتی ہے کہہ لے. اب میں دل آقا دو عالم کو دے چکا ہوں، اپنا دل کونین کے والی کے حوالے کر چکا ہوں. وہ وقت بھی آتا ہے. ماں نے ایک ترکیب بنائی. ماں نے کہا ہم ایسا کام کرتے ہیں، کیونکہ میرا چہیتا بیٹا ہے، میں نے ہی اس کی پرورش کی ہے، میں نے ہی اس کو پالا ہے. ماں نے کہا کہ اس کو اس طرح تکلیف دیتے ہیں. ماں نے کہا کہ آج کے بعد میں کھانا نہیں کھاؤں گی، میری تکلیف دیکھے گا، میری بھوک دیکھے گا، میری پیاس دیکھے گا. میری بھوک اور پیاس دیکھ کر محمد عربی کا ساتھ چھوڑ دے گا، اسلام کو چھوڑ دے گا. لیکن اس نے کہا ہے میری ماں، تو کھانا نہیں کھاتی تو نہ کھا، میرے دل میں تکلیف تو ہے، مجھے پریشانی تو ہے میری ماں، تجھ سے محبت تو کرتا ہوں، لیکن ہے میری ماں تجھ جیسی ہزاروں مائیں کالی کملی والی سرکار پہ قربان، کونین کے والی پر قربان، آقائے دو جہاں پر قربان. وہ وقت بھی آیا کہ جب ماں باپ نے فیصلہ کر دیا کہ ہم اپنے اس بیٹے مصعب بن عمیر کو اپنے گھر سے نکال دیں گے. ماں باپ نے مصعب بن عمیر کو گھر سے نکال دیا. پہننے کے کپڑے بھی مصعب بن عمیر سے چھین لیے گئے، یہاں تک کہ مصعب بن عمیر نے ارادہ کیا مکہ المکرمہ سے یہی مصعب بن عمیر مدینۃ المنورہ میں جا رہے ہیں. مدینۃ المنورہ میں جب یہ جاتے ہیں تو وہ حسین منظر، وہ پرنور منظر بھی کیسا منظر ہے، سیرت کی کتابوں میں آتا ہے، حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ اس وقت صحابہ کرام میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد بیٹھے ہیں، کونین کے والی صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جس طرح شمع کے گرد پروانے موجود ہوتے ہیں، مسجد نبوی شریف میں بیٹھے ہیں. اور وہ منظر بھی کیا خوبصورت منظر ہوگا. ادھر دیکھتے ہیں کہ مصعب بن عمیر آ رہے ہیں مکہ المکرمہ سے مدینۃ المنورہ کی جانب. مصعب بن عمیر آ رہے ہیں. صحابہ نے جب مصعب بن عمیر کو دیکھا، یہ عجیب و غریب منظر دیکھا، وہی مصعب بن عمیر جس کا لباس شاہی لباس تھا، جس کی خوراک شاہی خوراک تھی، جس کی سواری شاہی سواری تھی. مصعب بن عمیر جس کے حسن کے چرچے مکہ المکرمہ میں تھے، جب دیکھا کہ مینڈے کی کھال پہن کر وہ مصعب بن عمیر مدینۃ المنورہ میں آقا کے دیدار کے لیے آ رہے ہیں، تو صحابہ نے جب وہ مصعب بن عمیر کے چہرے پر بھوک اور پیاس کے آثار دیکھے تو صحابہ پر رکت طاری ہو گئی، رونا شروع کر دیا اور صحابہ کرام علیہم رضوان کی چیخیں نکل گئی. ارے یہ وہ مصعب بن عمیر ہے جس کی ماں اور جس کا باپ جس کی پرورش اس احسن انداز میں کرتے تھے. ایک مرتبہ جو کپڑے پہن لیتا دوسری مرتبہ پہننے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. آقا کا پیار ہے، آقا کی محبت ہے. آج مصعب بن عمیر پر پیار نے کیسا امتحان لیا، کیسا امتحان لیا. اس وقت کونین کے والی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرہ سے باہر نکلتے ہیں. میرے آقا نے جب مصعب بن عمیر کو دیکھا تو میرے آقا نے ارشاد فرمایا ہے میرے صحابہ دیکھو، مجھے اللہ کی قسم، مجھے اللہ کی قسم، اس رب کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں نے اس مصعب بن عمیر کو مکہ کی گلیوں میں دیکھا تھا، اس کے حسن کے چرچے مکہ المکرمہ میں تھے. یہ وہ مصعب بن عمیر ہے جو شاہی لباس پہنتا تھا. یہ مصعب بن عمیر ہے جو اپنی ماں سے چند لمحوں کے لیے جدا ہوتا تو ماں پریشان ہو جاتی. اب دیکھ لو میرے پیار نے کیسا امتحان لیا ہے، میرے عشق نے کیسا امتحان لیا ہے. دیکھو کہ میری محبت نے میرے مصعب کا کیا حال کر دیا ہے. میرے مصعب کو دیکھو، صحابہ رو رہے ہیں. مصعب بن عمیر مینڈے کی کھال پہن کر مسجد نبوی شریف میں آتے ہیں. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اس کی ظاہری حالت کو نہ دیکھو، اے میرے صحابہ اس کے ظاہر کو نہ دیکھو. واللہ مجھے اللہ کی قسم، مجھے اللہ کی قسم کہ اس نوجوان کو دیکھو، اللہ نے اس کے دل میں نور پیدا کر دیا، اس کے مصطفیٰ کی چمک پیدا کر دی ہے. جب سے یہ میرا دیوانہ ہوا ہے اس کا دل نورانی ہو گیا ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. مت کہو پیار امتحان نہیں لیتا، پیار امتحان لیتا ہے. یہ کونین کے والی کا پیار ہے، جسے مل جائے پھر محبت امتحان بھی لے گی. وہ مصعب بن عمیر جو امیر ترین گھرانے سے تعلق رکھتا تھا، آقا کے پیار نے کیسے کیسے امتحان لیے. اور یہی وہ مصعب بن عمیر ہے کہ جنگ احد میں جب دشمن آقا پر حملہ کر رہے تھے تو یہ مصعب بن عمیر اپنے سینے پر ان تلواروں کے واروں کو روکتا تھا، ان تیروں کے واروں کو اپنے سینے پر روکتا تھا. یہ وہی مصعب بن عمیر ہے کہ جنگ احد میں جب آقا پر حملہ ہوا تو مصعب بن عمیر اپنے سینے پر نیزوں، تلواروں اور تیروں کے واروں کو روکتا روکتا آقا کی محبت میں شہید ہو گیا، آقا کی محبت میں جان دے دی.